کو लोग मनाकर और क्रोबिम तो बैठा है कंबे जमीन थर थर। वो बादशाहों का बादशाह है, लश्करों का खुदावंद है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। मेरे भाइयों, खुदा का शुक्र हो कि खुदा ने हमें ये माध्यम दिया है बाइबल टीवी ग्लोबल, जिसके जरिए हम आप तक पहुंचते हैं और आप हमारा साथ देते हैं, प्रोग्राम को खूबसूरत बनाते हैं। मंडे से लेकर फ्राइडे तक सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक हम आपके साथ होते हैं और सब मिलकर खुदा उनकी सताइश करते हैं, खुदा उनके पाक कलाम को सीखते हैं। कल मुझे अजीज ने फ़ोन किया, उन्हें कहा भाई साहब इतना अच्छा लगता है कि सुबह सवेरे जब हम कलाम सुनते हैं, ज़बूर गाते हैं, हमारा सारा दिन बहुत खूबसूरत गुजरता है। और पाकिस्तान से फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि जी बात यह है कि अगर आप सुबह अर्ली मॉर्निंग इस प्रोग्राम को करें तो बड़ा अच्छा रहेगा। मैंने कहा भाई जी बात यह है कि 5 घंटे का फर्क है, तो अगर मैं रात को प्रोग्राम करूं तो फिर वहाँ पे सुबह सवेरे का टाइम होगा, तो आप रिकॉर्डिंग भी देख लिया करें अगर सुबह जब आप जल्दी उठते हैं। जी हाँ, क्योंकि बाइबल टीवी ग्लोबल जो है 24/7 है। तो आप बहनों भाइयों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप वेबसाइट पे जाते हैं, हमारी जो वेबसाइट है www.bibletvglobal.com, तो आप अगर सुबह सवेरे, ज़ाहिर टाइम डिफरेंस है, तो आप सुबह टीवी को लगा के तो आप देख सकते हैं और प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग देख सकते हैं। लाइव प्रोग्राम भी होते हैं। तो इस तरह जो कनाडा वाले हैं, अमेरिका वाले हैं, वो वहाँ पर अभी रात का पहर है और किसी जगह 1 का टाइम है, किसी जगह 12 बजे हुए हैं। तो मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ टाइमिंग है। अभी पाकिस्तान में दोपहर का वक्त है और लोग जो है वो प्रोग्राम को देख रहे हैं। हम खुदा उनका शुक्र करते हैं। तो आप अपने दोस्तों अजीज़ों को बताएं ताकि वो भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकें। जूम पर हम, आपको पता है कि ये प्रोग्राम करते हैं फेसबुक पे और ये लाइव होता है सुबह। उसके अलावा जादू बॉक्स पे और इंडिया में जो बॉक्स पे हम इस प्रोग्राम को लेकर आते हैं, वहाँ पर भी 24 घंटे सातों दिन ये प्रोग्राम जो है लोग देखते हैं। एप्पल टीवी पे हैं, फ्री ऐप जो है वो आपके पास मोबाइल जो भी है, एंड्रॉयड है, एप्पल है, आप उस पर फ्री मोबाइल पे अपने ऐप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये माध्यम है। मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आप इस साल की किताब को पढ़ना शुरू करें और मैं भी आपके साथ इसको तिलावत करता हूँ। हमने चौथे चैप्टर को आज शुरू करना है और इसकी जो चंद आयात हैं उनको मैं पढ़ूंगा, फिर हम इसको देखेंगे, इस पर थोड़ा सा रिफ्लेक्शन भी करेंगे, तो ज्ञान ध्यान करेंगे। तो बाइबल मुकद्दस को लें और मेरे साथ मिलकर इन आयात को आप तिलावत कीजिए। प्रोवर्ब चैप्टर 4 वर्स 1। मिसाल की किताब उसका 4 बाब उसकी पहली आयत से मैं आपके लिए 13वीं आयत तक इस विर्द को आज सुबह तिलावत करूंगा। सफ़ा नंबर 619 पर है ये मिसाल की किताब। और चलिए तिलावत करते हैं मिलकर। आए मेरे बेटो, बाप की तरबियत पर कान लगाओ और फहम हासिल करने के लिए तवज्जो करो, क्योंकि मैं तुमको अच्छी तलकीन करता हूँ। तुम मेरी तालीम को तर्क ना करना, क्योंकि मैं भी अपने बाप का बेटा था और अपनी माँ की निगाह में नाजिक और अकेला लाडला। बाप ने मुझे सिखाया और मुझसे कहा, मेरी बातें तेरे दिल में रहें, मेरे फरमान बजा ला और जिंदा रह। हिकमत हासिल कर, फहम हासिल कर, भूलना मत और मेरे मुंह की बातों से बरगश्ता ना होना। हिकमत को तर्क ना करना, वो तेरी हिफाजत करेगी। उससे मोहब्बत रखना, वो तेरी निगहबान होगी। हिकमत अफजल असल है, बस हिकमत हासिल कर, बल्कि अपने तमाम हासिलात से फहम हासिल कर, उसकी ताजीम कर। वो तुझे सरफराज करेगी, जब तुझसे गले लगाएगा वो तुझे इज्जत बख्शेगी। वो तेरे सर पर जीनत का सेहरा बांधेगी और तुझको जमाल का ताज अता करेगी। आए मेरे बेटे, सुन और मेरी बातों को कबूल कर, और तेरी जिंदगी के दिन बहुत से होंगे। मैंने तुझे हिकमत की राह बताई है और राहे रास पर तेरी रहनुमाई की है। जब तू चलेगा तेरे कदम कोताह ना होंगे, और अगर तू दौड़े तो ठोकर ना खाएगा। तबीयत को मजबूती से पकड़े रहे, उसे जाने ना दे, उसकी हिफाजत कर, क्योंकि वो तेरी हयात है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझ जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन।
एक लफ्ज जो पिछले कई दिनों से हम जब इसको तिलावत करते हैं तो हम ये लफ्ज देखते हैं, हिकमत, दानाई, फहम। सुलेमान इस बारे में बहुत कंसर्न है और वो कहता है कि हम हिकमत को थामे रहें, हिकमत से प्यार करें। हिकमत खुदावन की तरफ से दानिश, अकल, फहम, और हमें इससे मोहब्बत रखना है। बार बार हम इस बात को देखते हैं कि खुदावन का बंदा ये सिखाता है कि तलकीन करता है, नसीहत करता है, समझाता है, ही इज गिविंग अस एडवाइस, और वो ये है, डू नॉट forsake द टीचिंग। तालीम को तर्क ना करना, तालीम को तर्क ना करना। हिकमत हासिल कर, फहम हासिल कर, भूलना मत, डू नॉट फॉरगेट। ऐसे लगता है कि जैसे उसके अंदर एक जोश है और उसके अंदर मोहब्बत है। उस मोहब्बत की वजह से वो हमें ये सिखा रहा है कि आप हिकमत को तर्क ना करना, उससे मोहब्बत रखना। खुदा हिकमत का सरचश्मा है, उसकी ताजीम कर। मैं सोचता हूँ कि ये एक पर्सन की बात हो रही है, उसको तर्क ना करना, उससे लिपटे रहना, उसकी ताजीम करना। खुदा का पाकरू जो है वो सोफिया, हिकमत का सरचश्मा है। खुदा उनके पाकरू के बारे में जब हम बात करते हैं तो हमें मालूम होना चाहिए कि वो अकनूम में सानी है, खुदा का रूह है, हिकमत का सरचश्मा है। उसकी ताजीम करना और उससे लिपटे रहना का रिजल्ट क्या है कि आप ठोकर नहीं खाएंगे, गिरेंगे नहीं। और अगर तू दौड़े तो ठोकर ना खाएगा। ऐसी खूबसूरत बात है। हिकमत संभालती है, हिकमत हमें कुव्वत देती है, हमें उसकी ताजीम करना है, उसकी इज्जत करना है। जैसे जो लोग तालीम की, हिकमत की कदर नहीं करते, वो नुकसान उठाते हैं। इसलिए हमें मजबूती से उसे पकड़े रहना है। इंग्लिश जुबान में जो खूबसूरत ट्रांसलेशन है, क्लिंग विद हिम, उससे चिमट जाएं, लिपटे रहें उससे। जैसे आप किसी प्यार करते हैं और बच्चों को आप गोद में लेते हैं, उनको अपने गले लगाते हैं, अपने इज़्ज़ो कारब से आप लिपट जाते हैं, उनसे प्यार करते हैं। इन द सेम वे यू नीड टू लव एंड रिस्पेक्ट दिस विजडम। उससे लिपट जाएं। सुलेमान ने खुदा से कहा, मुझे रुपया पैसा नहीं चाहिए, मुझे हिकमत चाहिए, मुझे दानाई चाहिए। डिजायर, डिजायर फॉर दिस विजडम इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, उसकी हिफाजत कर, क्योंकि तेरी हयात है। हमने बहुत दफा इन अल्फाज को पढ़ा होगा, मैंने भी बहुत दफा पढ़ा, लेकिन जब हम इन पर गौर करते हैं, मेडिटेट करते हैं, च्यू करते हैं ना, जैसे बैल जो है जिगाली करता है, तो जब आप जिगाली करते हैं, जब आप इसको चबाते हैं, डाइजेस्ट करते हैं इसको, बड़ी खूबसूरत आपको कुव्वत और ताकत मिलती है। ठीक है, इसकी हिफाजत कर, क्योंकि तेरी हयात है। आप बच्चों से कितना प्यार करते हैं, अपने साथी से कितना प्यार करते हैं, मेरी तो मेरी जिंदगी है ना। बच्चों को मुंह चूमते हैं, उनसे प्यार करते हैं कि ये मेरी जिंदगी है, इसमें मेरी जान है। स्पाउस को कहना, वो अब मेरी जान है, ये तो जान ही निकाल लेते हैं। तो जान ना, आपकी कुव्वत, आपकी ताकत हयात है। हिकमत, उसको जाने ना दें, थामे रहें, लिपटे रहें, उसकी हिफाजत करें। यू नीड टू प्रोटेक्ट दिस, क्योंकि इट्स वेरी प्रेशियस। सोने चांदी मुरझान से ज्यादा बेशबा है। अभी हमने पढ़ा था पिछले दिनों मिसाल उसका 3 बाब, और लिखा है कि वो मुरझान से ज्यादा बेशबहा है ना? उसका नफा कुंदन से बेहतर है, उसका असूल चांदी के असूल से ज्यादा है। यू कैन सी हाउ प्रेशियस इज विजडम। आइए दुआ मांगे। खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं, तेरी सताइश करते हैं कि तुम्हें हिकमत, दानाई, फहम और अक्ल अता करता है। खुदा हमें ये तौफीक दे कि हम इस हिकमत की, इस दानाई की, इस फहम की हिफाजत करें। Because this is a very precious gift from you, this wisdom, this knowledge you have given us. Almighty God, we ask your guidance.
We ask wisdom from you. Loving God, bless you people. Help us that we may keep this wisdom in our heart and in our mind. इससे लिपटे रहें, इससे प्यार करें. खुदावन, खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारा मुहाफिज है, तू हमें थामे रहता है, हमें गिरने नहीं देता. हम रात की हिफाजत के लिए तेरा शुक्र करते हैं. आज के दिन के लिए तेरी शुक्रगुजारी, तेरी रहनुमाई चाहते हैं. हम सबको बड़ी बरकत देना, अपने लोगों के साथ होना. इस सारे इबादत के काम को तेरे हाथों में देते हैं और दुआ करते हैं तमाम इक्विपमेंट के लिए कि तू उनमें खुदावन फासले के बानी करना, हमारी मदद करना, संभालना, अपने लोगों को बरकत देना, सबकी हिफाजत कर, यीशु के कादिर नाम में, आमीन. चलिए जी, चलते हैं. हम दो सुना करते हैं, लेकिन वेलकम भी कहना चाहता हूँ. हमारी प्यारी बहन सुरिया हमारे साथ हैं और थैंक यू बहन, खुदा आपको बरकत दे. देखिए ना, ये होता है, आज हम ताबे फरमानी में बात करेंगे और इस बात को सीखेंगे कि हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है. बेटी ग्लोरिया हमारे साथ हैं, एल्डर आरुण सिंह साहब हैं, थैंक यू भाई, खुदा आपको बरकत दे. एल्डर वीनस हैं और जी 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 बहुत बहन शमीम हैं जी, हमारी एल्डर साहब, हमें वेलकम कहते हैं. बुआ जरा जी, थैंक यू बुआ जी, गॉड ब्लेस यू फॉर योर एनकरेजमेंट. बुआ जी कल शेयर कर रही थी कि उनकी जो सहेली हैं, शी इज़ फ्रॉम द सिख बैकग्राउंड बट शी इज़ सो ग्रेट, बहुत प्यार करने वाली खुदावन से. और उनकी टेस्टमनी बता रही थी कि वो खुदावन से किस कदर प्यार करती हैं और जब भी उनको मुश्किल होती है तो वो खुदावन के कलाम की तरफ बढ़ती हैं और इब्लीस को झिड़कती हैं, और ऐसे ही करना चाहिए हमें. गुड मॉर्निंग टू ऑल, हैव ए पीसफुल ब्लेस्ड डे. थैंक यू बुआ जी. और एल्डर सुहेल दीन साहब सबसे पहले आज पहुंचे बुआ जी. और बेटी सबीन, थैंक यू बेटा, खुदा आपको बरकत दे. चलें जी, खुदा उनकी सताइश करते हैं सब मिलकर, और जहाँ के भी आप हैं खुदा उनकी तारीफ करें. और मैं ये ज़बूर जो है ये आपके लिए लेकर आया हूँ, और ज़रा बुलंद आवाज़ सूख गया हुआ था. ये देखें, 3 यहाँ पे जो निशान है मेरे बाजू में, यहाँ से ठंडी यहाँ से निकली हुई थी और इधर से, और सारा मेरा जो है ना डैमेज हो गया था, बिल्कुल सूख गया था बच्चे की माने उसके बाजू. तो खुदावन ने शिफा दी. और मैं ट्रेमलिस भी बजाता हूँ कि अगर मेरा हाथ ना होता तो मैं लेफ्ट हैंड से लिखना शुरू कर दिया था, प्रैक्टिस करता था. तो इसलिए मैं ये इंस्ट्रूमेंट बजाता हूँ. और कई दफ़ा क्या होता है, उसके अंदर जो पत्रियां होती हैं वो टूट के गिर जाती हैं. तो लेकिन मेरी और भाई, जो हमारे प्यारे भाई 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 जी हाँ, वो भाई नहीं जो कराची वाले, वो नहीं, खुदावन में मेरे ब्रदर, मैं उनके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ. एल्डर सुहेल साहब, हमारी आपस में बड़ी अच्छी कॉम्बिनेशन है, अंडरस्टैंडिंग है. तो जब मैं उस पे बजाता हूँ गीतों पे ट्रैवलिंग, तो वो भी हारमोनियम पे साथ देते हैं, बड़ा बड़ा हम इंजॉय करते हैं. तो अजीजों, जब तक खुदावन ने हमें कुव्वत दी है, ताकत दी है, अगर आप अपने हाथों का इस्तेमाल नहीं करते, ताली नहीं बजाते, जुबान नहीं खोलते, इमेजिन करें वो लोग जिनकी जुबान नहीं है, जो गा नहीं सकते, या वो लोग जो कि जैसे मैंने कहा, जो शायद ताली नहीं बजा सकते, तो खुदा ने हमें कितनी बरकत दी है. तो खुश हुआ करें, खुदा की सताइश किया करें. ये मत सोचा करो जी अब मैं अकेला बैठा हूँ क्या करूँ. प्रेज एंड वर्शिप जब हम की ज़बूर प्ले करते हैं, खुशी से गाया करें. बासित राजपूत है हमारे साथ, वेलकम ब्रदर बासित, खुदा आपको बरकत दे. अयाज गुल साहब, देखिए अयाज ने भी एक बात कही, उसने कहा जी मुझे ये मेरा फेवरेट ज़बूर है, कैदी से हुई यहोवा ने ले आंदे जब छुड़ा. भाई अयाज, इसमें एक आयत आपने सुनी होगी, बीज दा चुके जखीरा रोंदा होया जांदा है, पर खुशी नल भरियां चुके आएगा. आप पंजाबी में है समझते होंगे क्योंकि आप पेशावर से हैं, पश्तो पोए दे हाँ नहीं, तो थोड़ी थोड़ी मुझे भी आती है. अच्छा जी, तो ये एक बड़ी इनकरेजिंग बात है. जो लोग दुख सहते हैं ना, डॉक्टर बिली ग्राम ने बड़ी खूबसूरत बात की, जिस खेत में जितना गहरा हल चलाया जाता है ना, उसमें उतनी फसल ज्यादा होती है. जितना आप अपनी जिंदगी में दुखों का, मुसीबतों का, परेशानियों का तजर्बा करते हैं ना, उतने खुदावन आपको बरकत देता है. जिसको कभी जिंदगी में दुख नहीं ना, उसने कभी महसूस नहीं किया, कोई तकलीफ नहीं उठाई, उसको पता ही नहीं है कि बरकत क्या होती है. इफ यू डोंट हैव सफरिंग इन योर लाइफ, खुदावन ने बड़ी खूबसूरत बात की कि जब तक आप जान देने के लिए तैयार नहीं होते, जान देने तक वफादार है, तो जिंदगी का ताज पाएगा. तो भाई जो है, अगर उनके कुछ इमिग्रेशन की प्रॉब्लम्स हैं, अपनी फैमिली के साथ, बेटे के साथ, वाइफ के साथ, वो मलेशिया में है एंड दे आर वेटिंग फॉर द डिसीजन ऑफ द कॉमनवेल्थ, जो भी वहाँ पे यूनाइटेड नेशन, सॉरी. तो लेकिन खुदा ने कितने मजबूत, उन्होंने कहा जी ये मेरा पसंदीदा ज़बूर है.
تو آئیے ہم خداوند کی تعریف کرتے ہیں اور ہم خداوند کی حمد و ثنا کرتے ہیں. تو دکھ سہنے کے لیے تیار ہوں. اگر آپ دکھ نہیں سہتے اور آپ دکھوں سے بھاگتے ہیں تو پھر آپ برکت بھی نہیں پا سکتے. نہیں جی، میں ایک خوبصورت گیت جو ہے جو کہ اسپانسر کیا وہ آزاد چاند ان کی فیملی نے اور ہماری جو منسٹری ہے بائبل ٹی وی گلوبلس نے، اور گایا ہے پاسٹر زین. رحمت نال ہے پریا ہویا پاک یہوہ ساڈا. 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 ساتے کرن دے وچ ہے او دھیرا پیارت اس دا ہے ڈاڈا. ساتے کرن دے وچ ہے او دھیرا پیارت اس دا ہے ڈاڈا. رحمت نال ہے پریا ہویا پاک یہوہ ساڈا. جے ساڈی ہے بریائی تے ہا سلوک نہ کردا. جے ساڈی ہے بریائی تے ہا سلوک نہ کردا. ساڈے پاپا وانگر سانو بدلا نہیں او دیندا. ساڈے پاپا وانگر سانو بدلا نہیں او دیندا. رحمت نال ہے پریا ہویا پاک یہوہ ساڈا. جنا چڑھتے دھووے لیندا اونی دور
नाल है परया होया पाक यहोवा साडा रहमत नाल है परया होया पाक यहोवा साडा पाक यहोवा साडा रहमत नाले परया होया पाक ही हुआ साढ़े। ये थी जी पास्टर जैन एल्बर्ट। और जैसे कि मैंने आपसे शेयर किया कि जनवरी में मेरा मिशन ट्रिप है पाकिस्तान का, और कल भी मेरी बात हो रही थी कुछ दोस्तों से, तो हमने अंदरूनी सिंध और पंजाब में बहुत ज़्यादा काम है करने वाला। तो इसके लिए आप दुआ कीजिए कि खुदावंद इस मिशन को कामयाब करे, पर्टिकुलरली जो ट्राइबल एरिया में हमारा काम है, पबाड़ों में और मीरपुर ख़ास में, बलूचिस्तान में पहली दफ़ा मैं जा रहा हूँ। और मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि ज़रूर आप इस ट्रिप के लिए दुआ करें, चूँकि ये एक विज़न है जो खुदावंद ने दिया कि हम उन इलाकों में जहाँ पर कोई नहीं जा रहा, हम वहाँ पर जाकर तो खुदा की खिदमत करें। और जैसे कि हमने पिछले दिनों वहाँ पर सामान भी भेजा, और अभी भी मैं बहुत सी चीज़ें जो हैं वो लेके जाना चाहता हूँ, वो जो कि हिंदू कॉन्वर्ट्स हैं, और उनके लिए हमने काम करना है। तो ज़रूर आप इस बात के लिए दुआ कीजिए कि सांगड़ में, मीरपुर ख़ास में, बाड़ों में, रहीम यार खान, गुजरांवाला, और इस जगह गुजरांवाला में यूथ सेमिनार है, इस तरह और मुख्तलिफ शहरों में ये प्रोग्राम है। तो ये पूरे एक महीने का ये मिशन ट्रिप है, मुझे आपकी दुआओं की ज़रूरत है, प्लीज़ आप अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो भाई मुकद्दस को लें और हम सब मिलकर खुदा के पाक कलाम को सीखेंगे। मुकद्दस यूहन्ना का इंजील बयान उसका 6 बाब उसकी पहली आयत से लेकर 14 आयत तक। तो आप खुदा के पाक कलाम को सीखने के लिए तैयार हो, और मैं अपनी क्वायर के साथ मिलकर, मेरे पे कुछ टाइम है मेरे पास, तो हम उसको इस्तेमाल करते हैं, खुदा की तारीफ करते हैं। सदा थी कर है रहमत साडे रब दी, करो रब दी शुक्रगुजारी, निकी निकली है
اسے تو ساری. جی ہاں، خداون فضل، رحم، ترس کا سچ چشمہ ہے. خداون کا شکر ہو. ہم ویلکم کرنا چاہتے ہیں اپنی عزیز بہن بینا سہوترا کو جو ہمارے ساتھ ہیں. اور جی ہاں، مجھے یاد اپنا وعدہ پنجابی زبان میں ہم ضرور خداون کا پروگرام جو ہے وہ لے کر آئیں گے. اور میں درخواست کروں گا بہن بینا سے کہ ضرور آپ اس بات کے لیے تیاری کریں تو ہم پنجابی میں پروگرام کو پیش کریں گے. چلتے ہیں جی تلاوت کی طرف. دیکھیں ٹائم کیپنگ از ویری امپورٹنٹ. ہاں جی، یونا کا انجیلی بیان اس کا 6 باب اس کی پہلی 14 آیات. خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. شاید ویلکم آپ کو، شاید کامران ہمارے ساتھ ہے، ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. پیج ہے جی 87 اردو کی بائبل میں. یونا کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا 6 باب پہلی آیت سے لے کر 14 آیات تک. گوسپل آف سینٹ جان چیپٹر 6 ورس 1 to 14. خدا ان کا سندر پاک کلام سنیے. ان باتوں کے بعد یسوع گلیل کی جھیل یعنی تبریاس کی جھیل کے پار گیا اور بڑی بھیڑ اس کے پیچھے ہو لی، کیونکہ جو معجزے وہ بیماروں پر کرتا تھا ان کو وہ دیکھتے تھے. یسوع پہاڑ پر چڑھ گیا اور اپنے شاگردوں کے ساتھ وہاں بیٹھا. اور یہودیوں کی عید فصح نزدیک تھی. پس جب یسوع نے اپنی آنکھیں اٹھا کر دیکھا کہ میرے پاس بڑی بھیڑ آ رہی ہے تو فلپس سے کہا کہ ہم ان کے کھانے کے لیے کہاں سے روٹیاں ان لیں. مگر اس نے اسے آزمانے کے لیے یہ کہا کیونکہ وہ آپ جانتا تھا کہ میں کیا کروں گا. فلپس نے اسے جواب دیا کہ 200 دینار کی روٹیاں ان کے لیے کافی نہ ہوں گی کہ ہر ایک کو تھوڑی سی مل جائے. اس کے شاگردوں میں سے ایک نے یعنی شمعون پترس کے بھائی اندریاس سے کہا، یہاں ایک لڑکا ہے جس کے پاس جو کی 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، مگر یہ اتنے لوگوں میں کیا ہے؟ یسوع نے کہا کہ لوگوں کو بٹھاؤ. اور اس جگہ بہت گھاس تھی. بس وہ مرد جو تخمیناً 5000 تھے بیٹھ گئے. یسوع نے وہ روٹیاں لی اور شکر کر کے انہیں جو بیٹھے تھے بانٹ دی، اور اسی طرح مچھلیوں میں سے بھی جس کے قدر چاہتے تھے بانٹ دیا. جب وہ سیر ہو چکے تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ بچے ہوئے ٹکڑوں کو جمع کرو تاکہ کچھ ضائع نہ ہو. چنانچہ انہوں نے جمع کیا اور جو کی 5 روٹیوں کے ٹکڑوں سے جو کھانے والوں سے بچ رہے تھے 12 ٹوکریاں بھری. بس جو معجزہ اس نے دکھایا وہ لوگ اسے دیکھ کر کہنے لگے، جو نبی دنیا میں آنے والا تھا فی الحقیقت یہی ہے. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. آئیے ہم دعا مانگیں. بحر و بر کے خالق اور مالک، زندہ قدوس پاک خدا، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری حمد ہو. اے پیار سے بھرے خداوند، ہم اپنی کم عقلی کا اظہار کرتے ہیں، اقرار کرتے ہیں کہ ہمارے اندر کوئی دانش نہیں، کوئی حکمت نہیں، کیونکہ تو ہی حکمت اور دانائی کا سچ چشمہ ہے. ہماری عقلوں کو روشن کیجیے. پاک خدا ہمیں سمجھائیے تاکہ ہم آپ کی باتوں کو، آپ کے کلام کو آپ کی مرضی کے مطابق آپ کے روح القدس کی رہنمائی میں جان سکیں. اپنے لوگوں کو بڑی برکت دیجیے یسوع کے قادر نام میں. آمین. ہم سے باتیں کرنا کتنا اچھا لگتا ہے. کیسا محسوس کرتے ہیں جب آپ دعا کرتے ہیں، خدا سے بات کرتے ہیں. gives you great comfort, isn't it? بہت سکون ملتا ہے، بہت خدا ہم پیار کرتا ہے. I love to talk to him. اور خدا ان کی آواز کو سننا بھی کتنا اچھا لگتا ہے. کتنی شیریں اس کی آواز. You can feel in your spirit when you're talking to him. When you are praying to God, you are communicating with God. And when you're reading the scripture, God is speaking to you. دونوں باتیں بڑی ضروری ہیں. بائبل مقدس کو پڑھنا، خدا ان سے دعا کرنا. Give you such a joy. بڑی خوشی حاصل ہوتی ہے. میں جب اس واقعے کو یاد کرتا ہوں جب میں یروشلم گیا
اور 2 جگہ پر میں نے پاکشاہ جو ہے وہ بانٹی. اٹ واز اے گریٹ پریولیج, گریٹ اپرچونٹی. میرے لیے بڑی ہی بلیسنگ کی بات. ایک تو جہاں پر خدا یسوع مسیح کی قبر ہے اس کے باہر, وہاں پر خدا نے مجھے یہ موقع دیا کہ وہاں پر میں پاکشاہ جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ بانٹ سکوں. اور دوسری جو اپرچونٹی خدا نے دی کہ یہاں پر گلیل کی جھیل پر, یعنی تبریاس کی یہ جو جھیل ہے اس کے کنارے پاکشاہ بانٹی. اور وہ جو تجربہ ہے خدا نے بخشا, کیسے خدا وہاں پر یہ روٹیاں بانٹ رہے تھے. اور میرے ساتھ جو لوگ گئے تھے, 18 لوگ تھے ہم, وہاں پر گھاس پہ بیٹھ گئے اور ہم نے پاکشاہ جو ہے وہ بانٹی وہاں پر سیلیبریٹ کی, اور بڑا ہی سکون ملا. بڑی خوبصورت جگہ ہے. تو ابھی ہم نے جانا تھا ٹور, لیکن حالات سازگار نہیں ہے, تو خدا نے چاہتا نیکسٹ ایئر ہم جائیں گے اور وہاں پر خدا کے گھر میں دوبارہ ہم جائیں گے. آج ہم بات کریں گے, جب ہم اپنی سیریز کو لے کر چلے ہوئے ہیں اپرچونٹی کو, تو آج ہم اپرچونٹی کے ساتھ, موقع کے ساتھ جو تابع فرمانی ہے اس کو دیکھیں گے کہ جب خداوند ہمیں کوئی موقع فراہم کرتا ہے تو ہم کہاں تک خداوند کی تابع فرمانی کرتے ہیں. اوبیڈینس اٹس ویری ویری امپورٹنٹ. تو خداوند کے پاک کلام کی روشنی میں ہم تھوڑا سا پہلے اس موضوع پر ذرا غور کر لیں, کیونکہ یہ بھی بڑا ضروری ہے اس کو سمجھنا بھی. ہم دیکھتے ہیں کہ عید فصح تھی, اور عید فصح نزدیک تھی. بہت سے لوگ جاتے تھے عید منانے کے لیے, دوسرے شہروں سے بھی, دوسری جگہوں سے, دوسرے ممالک سے. تو اٹ واز ویری کراؤڈیڈ, اور خدا یسوع مسیح جو ہے وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ تھے. لکھا ہے کہ ایک بڑی بھیڑ اس کے پیچھے ہو لی, کیونکہ وہ جو معجزات جو دکھاتا تھا, جو وہاں پر لوگوں کی مدد کرتے تھے خدا یسوع مسیح, تو لوگ اپنی ضرورت کے لیے جو ہے وہ ان کے پیچھے آتے تھے. غربت تھی, لوگ شاید میڈیسن جو ہے ہمیں افورڈ نہ کر سکتے, کیونکہ ان دنوں میں گریک جو وزڈم تھا وہ بڑے عروج پر تھا, حکمت جو تھی وہ بڑے عروج پر تھی. لیکن جو لوگ تھے وہ بہت غریب تھے, اور یو کین امیجن کہ ان دنوں میں جو یروشلم کی جو پاپولیشن بھی ہوگی وہ تھاؤزنڈز میں. آج آپ اگر دیکھیں تو وہاں پر جو لوگ کس تیزی کے ساتھ وہاں پر مائیگریٹ کر کے جا رہے ہیں, پولینڈ سے, دوسرے افریقن کنٹریز سے, تو یہودی جو ہیں واپس جا رہے ہیں. لیکن ایٹ دیٹ ٹائم دیر واز اے ٹائنی کمیونٹی ان جیروشلم. لیکن ایک بڑی بھیڑ جو ہے وہ یسوع کے پیچھے تھی, جو کہ لوگ دوسرے جگہوں سے بھی آئے ہوئے تھے. تو خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ لوگوں کو دیکھ کر تو اونچی جگہ پر, یعنی پہاڑ پر چڑھ گئے, تاکہ ان کا آئی کانٹیکٹ جو لوگوں کے ساتھ ہو, ان کو تعلیم دینا شروع کی. اور جب خداوند نے دیکھا لوگوں کو, تو ایک بڑی بھیڑ تھی اور خداوند کے پیچھے وہ آ رہے تھے. You can see the compassion of our Savior Lord Jesus Christ. He was concerned about their hunger. Not only he was concerned about the spiritual need, but he was also thinking about their physical need. کہ ہر ان کو بھوک لگی ہے. ہم بنیادی طور پر فزیکل بینگ بھی ہیں, اسپرچل بھی ہیں. تو جو یہ ایک طریقہ ہے لوگوں کے ساتھ کلام بانٹنے کا, لوگوں کے ساتھ ملنے کا, سوشلائز کرنا, there's nothing wrong with that. تو خداوند نے اپنے شاگرد جو تھے ان کو بلایا اور فلپس سے کہا کہ انہیں کھانے کے لیے کچھ دو. اور لکھا کہ خداوند اس کو آزمانے کے لیے کہا, اس کو ٹیسٹ کرنے کی, ٹیمپٹیشن نہیں, ٹیسٹ. تو خداوند اس کو ٹیسٹ کیا کہ یہ کیا کہتا ہے. تو فلپس نے کہا کہ خداوند اٹس ویری ڈیفیکلٹ, اتنے لوگوں کے لیے ہم کہاں سے روٹیاں لے کر آئیں. اگر آج کے دور کے مطابق دیکھا جائے تو تقریباً 2 مہینے کی وہ سیلری تھی, جو کہ لکھا کہ اتنے پیسے ہمارے پاس نہیں ہیں, 200 دینار. اٹ واز ایکولنٹ ٹو دا 2 months سیلری آف دا کنٹمپریری ورلڈ. تو اس نے کہا کہ نہیں, یہ تو کافی نہیں ہوں گی, اور ہر ایک کو تھوڑی سی ملے گی, سب کو تو یہ ہم دے بھی نہیں پائیں گے, تو اس سے کیا ہوگا ان کا. تو شمعون پترس کے بھائی اندریاس نے سے کہا کہ دیر از اے بوائے, یہاں پر ایک لڑکا ہے, اور اس کے پاس جو کی 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں. اب لگتا ہے ایسے کہ یہ جو لڑکا ہے, اس کی ماں نے اس کو یہ کھانا دیا ہوگا کہ بیٹا آپ جا رہے ہو. اس دور میں میں نے بتایا نا کہ انسٹیٹیوشن جانا, مختلف اسکول آف تھاٹ سے, گملیل کا جو ایک ادارہ تھا, اس طرح جو مختلف اسکول آف تھاٹ سے, تو لوگ جو اپنے استادوں کے پیچھے جاتے تھے علم حاصل کرنے کے لیے. تو یہ لڑکا بھی جو ہے وہ سیکھنے کے لیے, تعلیم پانے کے لیے یسوع کے پیچھے آ رہا تھا. اور لگتا ہے کہ اس کو اس کی ماں نے کھانے کے لیے روٹیاں دی ہوں گے. اچھا بیٹا آپ جا رہے ہو تو یہ آپ لے جاؤ. تو وہ شخص جو ہے وہ جو اندریاس, اس نے کہا کہ یہاں پہ ایک لڑکا ہے جس کے پاس یہ ہیں سب روٹیاں.
اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میرے پاس لے کر آؤ، اور یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں خدا ترتیب کا خدا ہے. اس نے کہا ان کو ترتیب کے ساتھ زمین پہ بٹھا دو، اور جو صرف مرد تھے ان کو گنا گیا تو 5,000 صرف مرد تھے. واٹ اباؤٹ وومنز اینڈ چلڈرن، بیکاز ان کو وہ کاؤنٹ ہی نہیں کرتے تھے، تو یہودی جو ہیں وہ ان کو کنسیڈر نہیں کرتے تھے، تو صرف مردوں کو جو گنا گیا تو 5,000 تھے. خداوند نے وہ روٹیاں لیں اور شکر کر کے انہیں دیں اور ان کو کہا کہ ان کو بانٹ دو. تو جب انہوں نے روٹیاں بانٹی تو میں سوچتا ہوں کہ جب خداوند اس میں سے روٹیاں توڑ رہے ہوتے تو کریشن ہو رہی تھی، از اے کریٹر. اور جب وہ روٹیاں بانٹ رہے ہوں گے تو کریشن ہو رہی تھی، روٹیاں بنتی جا رہی تھی، ہے نا. تو خداوند نے وہ روٹیاں ان کو دیں اور لکھا کہ انہوں نے کھایا، اور جب سیر ہو چکے، شاگرد تو کہتے کہ جی وہ کافی نہیں ہوں گی، 200 دینار کی روٹیاں بھی کافی نہیں ہوں گی. تو خداوند نے وہ روٹیاں جو انہیں دیں. اور یہاں پر ایک اور بات بھی سیکھنے کے لائق ہے، because this is a reflection on this miracle. خوراک کو ضائع نہ کیا کریں. ہم کتنا فوڈ جو ہے ضائع کرتے ہیں، فوڈ کو ویسٹ نہ کیا کریں. We need to be very conscious because this is a blessing of God. اور یہاں پر خداوند نے اس کو ضائع نہیں کیا. ایون ہی واز اے کریٹر، اور وہ اور بھی کریٹ کر سکتا، اس کے لیے مشکل نہیں تھی. لیکن خداوند نے کہا کہ جو بچے ہوئے ٹکڑے ہیں ان کو جمع کرو، ٹکڑوں کو جمع کر لو. یا روٹیوں کی بات نہیں ہے، ٹکڑے. لوگوں نے پتہ نہیں کیسے انہوں نے شروع میں تو وہ کہہ رہے ہیں یار کھاؤ کھاؤ، پتہ نہیں ملنے ہیں کہ نہیں. اس کے بعد پتہ نہیں یہ ہمیں ملے کہ نہ. جیسے بنی اسرائیل جو تھے خدا نے منع کیا تھا کل کے لیے نہ رکھنا، اور جب منع آسمان سے برتا تھا تو وہ انہوں نے ان کے اندر یہ ہوتا تھا کہ پتہ نہیں کل ملے یا نہ ملے، لیک آف ٹرسٹ، لیک آف فیتھ. تو انہوں نے جمع کرنا شروع. خدا نے کہا کل کے لیے فکر نہ کرو، کل اپنی فکر آپ کر لے گا. آج کا دکھ آج کے لیے کافی ہے. یہ مت فکر کرو کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کیا پہنیں گے. ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر کو میں رہتے. تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم ان سب چیزوں کے محتاج. پہلے اس کی راست بازی اور بادشاہی کی تلاش میں سب چیزیں تو مل جائے گی. تو بات یہ ہے کہ خداوند نے کہا کہ ٹکڑے جو ہیں ان کو جمع کر لیں. اور لکھا ہے کہ وہ جو چاچوں نے جمع کیا، جو کہ 5 روٹیوں کے ٹکڑوں سے جو کھانے والے سے بچ رہے تھے 12 ٹوکریاں بھری. تو دیور 12 باسکٹ ان کو انہوں نے بھر لیا. اور یہاں پر تو یہ منظر نہیں ہے، لیکن لگتا ہے کہ خداوند نے اپنے شاگردوں کو وہ دیں. تو دس از اے ویری ڈیپ میسج ان دس میریکل کہ خداوند جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم اس منسٹری کو، یہ جو روٹی ہے یہ خداوند کا کلام ہے، وہ خداوند چاہتا ہے کہ آپ اس کو بانٹیں، اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور ضائع نہ کریں اس کو. اٹس اے ویری پریشیس ورڈ آف گاڈ. تو اس کو جب آپ سنتے ہیں، اس سے سیر ہوتے ہیں، تو پھر دوسروں کے ساتھ اس کو بانٹیں. تو دس از اے بیوٹیفل میسج in this miracle. You can see the creative power of our Savior Lord Jesus Christ, because he is not only a perfect man but he is a perfect God. اس کی آپ الوہیت کو دیکھتے ہیں کہ he is a creator، وہ کریٹ کرنے والا ہے، وہ سب کچھ مہیا کرنے والا ہے، وہ یہوہ یری ہے. تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. یہاں پر جب ہم بات کرتے ہیں اپرچونٹی کی اور اوبیڈینس کی، so you can see the obedience of the disciples and the young boy. شاگردوں نے بھی یہ نہیں کہا وہ نہیں جی نہیں، کہاں پہ، یہاں پہ تو اتنا کراؤڈڈ ہے، کون دے گا جی، کوئی نہیں دیتا روٹی، کون دے گا. تو انہوں نے جیسے خدا نے کہا ویسا انہوں نے کیا. تو عزیزو، ہمیں خداوند کی تابع فرمانی کرنے کی ضرورت ہے. جب خداوند کچھ کہتا ہے تو ہمیں اس اپرچونٹی کو اویل کرنا چاہیے. اور اس نے بھی، لڑکے کو بھی آپ دیکھیں کہ وہ سیلفش نہیں تھا، خود غرض نہیں تھا. He was ready to share the blessing of God. So we need to learn from this boy as well. He was not self-centered. He trusted God. اس نے خداوند پر بھروسہ کیا اور اس نے کہا یہ لیں جی، لے لیں. خداوند یہ چاہتا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، آپ وہ بھی خداوند چاہتا ہے. تو لکھا ہے کوئی پتھروں سے بھی روٹیاں پیدا کر سکتا ہے، اس کے لیے مشکل نہیں ہے. لیکن وہ چاہتا ہے کہ آپ کے پاس کیا ہے، آپ اسے خداوند کے پاس لائیں. سو دس اپرچونٹی فار آل آف اس. خداوند ہمیں موقع دیتا ہے کہ جو آپ کے پاس ریسورسز ہیں، آپ کے پاس کیا ہے. اگر آپ کے پاس ایجوکیشن ہے، روپیہ پیسہ ہے، ٹائم ہے، اپرچونٹی ہے آپ کے پاس کہ آپ اس کو خداوند کے پاس لائیں. جو بھی ہے، چاہے ہو سکتا ہے کہ آپ زیادہ پڑھے لکھے نہ ہوں، آپ کے پاس زیادہ روپیہ پیسہ نہ ہو. خداوند یہ چاہتا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، آپ اس کو خداوند کے سامنے پیش کریں. دس اپرچونٹی. ایک اور بات جو ہم اس میں دیکھتے ہیں، خداوند کی رہنمائی. خداوند رہنمائی کرتا ہے. خداوند نے ان کی اس نے کہا جائیں دیکھیں لوگوں میں سے. When God is helping you,
He's leading you. You need to be obedient and sensitive about the advice and the voice of God. खुदा जो है आपको मौका देता है कि आप खुदावन की मर्जी को, खुदावन के इरादे को जानते हुए यू नीड टू गो टू द पीपल. जहां पर खुदावन भेजता है आप जाएं. आप ये ना सोचे अच्छा नहीं कैसे जाऊं, क्या करूंगा. जैसे मैं आपसे बात करूं, नेवर बीन इन क्वेटा, नेवर बीन इन बलोचिस्तान, आई नेवर बीन इन टर्नल सिंध, मैं कभी नहीं गया वहां पे, बट आई एम ओबीडिएंट टू द वॉइस ऑफ गॉड. मैं जब इस बात के लिए दुआ कर रहा हूं और मैं देखूं कि गॉड इज गिविंग मी अ बिग कैनवस, माय स्पेक्ट्रम इज क्वाइट बिग, आई एम जस्ट ओबीडिएंट. मैं कनाडा गया, आई नो दैट कैसे सब कुछ होगा, कहाँ कहाँ खुदा ने. आई वाज जस्ट थिंकिंग अबाउट टोरंटो, बट आई बीन इन एडमिंटन एंड वैनकूवर, और खुदा ने इस्तेमाल किया. द सेम वे व्हेन आई वाज इन कोरिया एंड चाइना, मुझे कुछ पता नहीं था, ओनली आई वाज ओबीडिएंट. और 2 दफा पता मैं कोरिया भी गया और वहां पर खुदा ने कसरत के साथ इस्तेमाल किया. तो खुदावन क्यों मैं बताए भाई, वो खुदा है. खुदावन ने इब्राहिम से कहा कि तू अपने रिश्तेदार नातेदारों में से निकल और तुझे एक ऐसे मुल्क में लेके जाऊंगा जहां तुझे बड़ी बरकत दूंगा, तुझे भ्रूमन करूंगा. देयर वाज नो रोड मैप, देयर वाज नो मनी, देयर वाज नो नेविगेशन एट दैट टाइम. Simple obedience. When God is giving you opportunity, you need to take that opportunity. Then leave the rest of the things in His hand. खुदावन के हाथ में दे दें. खुदावन जब रहनुमाई करता है, खुदावन जब आपको लेके चलता है, वो आपके लिए तमाम तरह के रास्ते खोल देता है. फिर बहर कुलज़म सूख जाता है, फिर खुदावन आसमान से मन भी बरसाता है, रोटी भी देता है. खुदावन हर तरह की आपकी जरूरतों को पूरा करता है. So there is a chance. This is an opportunity. You need to take that opportunity with open heart, with obedience. आगे चलते हैं जी. बहुत दफा जब खुदावन हमें खिदमत का मौका देता है तो हमारी प्रायोरिटीज क्या होती है. देखिए, जब खुदावन हमारे साथ होता है, वो नीड टू सेट अवर प्रायोरिटीज. मेरे साथ देखिए खुदावन के पाक कलाम को, हम एक और हिस्से को देखेंगे कलाम के. मैं इसको पूरा नहीं पढ़ूंगा वक्त की कमी के बायस, लेकिन मैं उसका कॉन्टेक्स्ट जो है वो आपको दिए देता हूँ. लूका का इंजीली बयान उसका 10 बाब उसकी 38 से 42 आयत तक खुदावन के पाक कलाम में देखते हैं. गॉस्पेल ऑफ ल्यूक चैप्टर 10 वर्स 38 टू 42. यहाँ पर हम देखते हैं खुदावन यीशु मसीह जो है वो मरियम और मरथा के साथ से लाजर की जो बहनें थी तो उनके घर में आए. और मरियम जो थी मरथा की जो बहन थी, तो मरियम जो है खुदावन के कदमों में बैठ के खुदावन का पाक कलाम सीख रही थी, उससे बातें कर रही थी. देयर वाज अपॉर्चुनिटी फॉर हर एंड शी डोंट वांट टू वेस्ट दैट टाइम. और उसने कहा कि नहीं, मैं इस अपॉर्चुनिटी को ज़ाया नहीं करना चाहती. और वो कलाम सुन रही थी. और मरथा जो है वो आके शिकायत करती है कि देखें जी, मैं किचन में काम कर रही हूँ और मैं खाना बना रही हूँ और ये जो है मेरी मदद नहीं कर रही, फिर से मुझे अकेला छोड़ दी 40 मिनट में. लेकिन मरथा खिदमत करते करते घबरा गई. बस उसके पास आकर कहने लगी, आए खुदावन, क्या तुझे ख्याल नहीं कि मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया. अपेरेंटली देखिए कैसी अजीब सी बात है कि शी इज कंप्लेनिंग टू गॉड, तुझे ख्याल नहीं है. दस अल्फाज पर गौर कीजिए. शी वॉज नॉट एंग्री विद हर सिस्टर, शी वॉज शोइंग एंगर टू क्राइस्ट कि जी आपको ख्याल ही नहीं है, आप उसके साथ बैठे बातें कर रहे हैं और मैं किचन में बैठ के आपके लिए खाना तैयार कर रही हूँ. समटाइम लोग ऐसे बिहेव करते हैं. खुदावन ने कहा कि उसने अच्छा हिस्सा चुना है. और आप को जब खुदावन अपॉर्चुनिटी देता है, आप कौन सा हिस्सा चुनते हैं? दिस इज अ चैलेंज. और जब खिदमत का मौका मिलता है, खुदावन की खिदमत करने का, खुदावन की आवाज को सुनने का, तो हमें जो प्रेफरेंस है वो खुदावन को देना चाहिए. और लिखा मरता तू तो बहुत सी चीजों की फिक्र और तरद्दुद में, लेकिन एक चीज जरूर है, और मरियम ने वो अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो उससे छीना ना जाएगा. मैं जब देखता हूँ इन बातों को कि कैसे इसमें एक और भी वाकया है खुदावन के पाक कलाम में, मत्ती का इंजीली बयान. जब खुदावन ने 4 बाब में जब खुदावन ने शागिर्दों को बुलाया, पतरस और उसके साथी, दे वर वेरी गुड फिशरमैन, और खुदावन ने कहा कि मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा. तो बड़े अच्छे मछेरे थे और उन्होंने खुदावन की आवाज को सुना और वो सोचेंगे यार हम तो खुद बड़े अच्छे मछेरे हैं, एंड इट वाज वेरी गुड बिजनेस, इट वाज वेरी गुड ट्रेड.
but they left everything there. उन्होंने अपने बाप को भी छोड़ा, अपने जाल को छोड़ा, and they start following Jesus Christ. तो यहाँ पर हम इस बात को देखते हैं कि हमें इस बात को देखना है कि जब हमारे सामने ऐसा मौका होता है कि हमें खुदा की खिदमत करनी है, जब हम बुलाते हैं, जब हमें अपॉर्चुनिटी देते हैं, तो हमारे सामने बहुत सारे प्रेफरेंस होते हैं, बहुत सारी बातें होती हैं कि चलें जी ये भी कर लें, ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, इसको पहले देख लेते हैं. बट व्हेन गॉड इज कॉलिंग यू, when he's giving you opportunity to sit with him, listen the word of God, pray to him, तो आपको अपनी प्रायोरिटी जो है सेट. हमारी जो प्रॉब्लम है ना वो यही है कि हम अपनी प्रायोरिटी नहीं सेट करते. There's a wonderful evidence कि अगर पतरस ने, उस लड़के ने, मरियम ने, इन्होंने इस बात को अहमियत दी, खुदावन को इज्जत दी, खुदावन की आवाज से सुना, उस अपॉर्चुनिटी को ले लिया. आज आप देखें कि दुनिया में जब जब इबादत की जाती है, जब जब लोग कलाम को पढ़ते हैं, इनका नाम आता है, उस लड़के का जिक्र आता है, पतरस का जिक्र आता है. अगर आप ये चाहते हैं, प्रेज़ द लॉर्ड, खुदा ने बड़ी खूबसूरत मुझे अभी एक बात सिखाई है. देखिए मेरे साथ नहमिया की किताब. थैंक यू जीसस. देखिए यादगार की जब हम बात करते हैं तो हमें इस बात को ज़हन में रखना. नहमिया की बड़ी खूबसूरत ये किताब है कि नहमिया ने लोगों को बुलाया, और जब यरूशलेम के फाटक जले हुए थे, वक्त हो मेरे पास तो मैं और ज्यादा इन बातों को आपके साथ बांटूं. ही गॉट दिस अपॉर्चुनिटी, और वो बादशाह का साकी था. नमाया चैप्टर 1 और 445 कबल मसीह की बात है. यरूशलेम के फाटक जले हुए थे और उसकी दीवारें टूटी हुई थी. नमाया ही वाज कप बेरर, और वो बादशाह का साकी था और कस्से सोसन में था, ईरान में था. तो वहां पर उसको मालूम पड़ता है कि यरूशलेम के फाटक जले हुए हैं, उसकी दीवारें टूटी हुई हैं. ही वाज सो सैड. उसने दुआ की, इकरार किया अपने कौम के गुनाहों का, और देयर वाज अपॉर्चुनिटी, गॉड ओपन द डोर फॉर हिम. और बादशाह कहते हैं यार आप क्यों उदास हो, क्या बात हुई है, तेरा चेहरा क्यों उतरा हुआ है. उसका कहता है जी बात यह है कि मेरे जो शहर है उसकी बड़ी बुरी हालत है और इसलिए मैं उदास हूँ. बादशाह कहता है कि सो बादशाह ने मुझसे कहा तेरा चेहरा क्यों उदास है बावजूद कि तू बीमार नहीं है. नमाया चैप्टर 2 वर्स 2. तो वो पहले तो बड़ा डर गया कि पता नहीं बादशाह नाराज ही ना हो जाए. फिर उसने उसको बताया कि बादशाह आप जीता रहें, और मेरा चेहरा इसलिए उदास है क्योंकि मेरे जो शहर के फाटक है वो जले हुए आग से, तो मैं चाहता हूँ कि मैं उनको रीबिल्ड करूँ. तो बादशाह कहता है कि देयर इज अपॉर्चुनिटी, ओके गो अवे, जाइए, और आपको मैं बल्कि मदद भी करता हूँ. आप ये खत ले जाएं और जाकर तो आप, अगर रास्ते में आपको लकड़ी की जरूरत होगी तो आप ले लीजिएगा. और लिखा है कि उसने कहा कि खुदा की शफकत का हाथ मुझ पर था, बादशाह ने मेरी अर्ज कबूल की. तो बादशाह ने उसकी जो दरख्वास्त है कबूल की और उसको छुट्टी भी दी और उसको खत भी दिया कि जाइए आप जाकर तो आप उस शहर को तामीर कीजिए. तो जब वो आता है तो लोगों को इकट्ठा करता है, और लोग जो हैं पहले तो जायजा लेता है जाके भी प्रॉब्लम क्या है. तो वहां पर जो लोग हैं उनको जब वो जमा करता है, कहता है कि तब मैंने उनसे कहा देखते हो कि हम कैसी मुसीबत में हैं. ये नमाया चैप्टर 2 में पढ़ रहा हूँ, उसकी वर्स 17. हम कैसी मुसीबत में, क्योंकि यरूशलेम उजाड़ पड़ा, उसके फाटक आग से जले हुए हैं. आओ हम यरूशलेम की फसील बनाएं ताकि आगे हम जिल्लत का निशान न रहे. और मैंने उनको बताया कि खुदा की शफकत का हाथ मुझ पर कैसे रहा, और ये कि बादशाह ने मुझसे क्या क्या बातें कही थी. उन्होंने कहा हम उठकर बनाने लगे. सो इस अच्छे काम के लिए उन्होंने अपने हाथों को मजबूत किया. पर सुमलत हुर्दनी और अमूनी गुलाम तूबिया और अरबी जिशम ने ये सुना तो वो हमको टट्टों में उड़ाने लगे, और हमारे कारकर कहने लगे तुम ये क्या काम करते हो, क्या तुम बादशाह से बात करोगे. तब मैंने जवाब देकर उनसे कहा आसमान का खुदा वही हमको कामयाब करेगा. इसी सबब से हम जो उसके बंदे हैं उनका तामीर करेंगे, लेकिन यरूशलेम में तुम्हारा ना कोई हिस्सा ना हक ना यादगार है. When you fail to take the opportunity, when God is calling you, and you are so stubborn, stiff-necked, afraid, आप घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं, और नो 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 ये नहीं, पॉसिबल ही नहीं है. तो ये जो शहर था नबूकदनेस्सर इसको तबाह कर दिया था और उसके फाटक जले हुए थे. इट वॉज अ वेरी बैड नेम. अगर किसी की फेंस टूटी हो, दरवाजा टूटा हो, गेट ना हो, तो क्या वो इज्जत तो नहीं होती. तो ये जो शहर था 180 बरस से ये बर्बाद पड़ा था. 180 years nobody bothered to rebuild that. इस शख्स ने जो कि ले पर्सन था, he was not a priest, not a prophet, he was a simply cup bearer, but there was a zeal of God in his heart.
खुदा के घर की गैरत थी उसको, एंड गॉड गिव हिम अपॉर्चुनिटी के जाइए, जाकर आप उसको तामीर कीजिए, और उसने उस चैलेंज को कबूल किया। When God is giving you opportunity, you need to accept the challenges and the difficulties as well. If you are not ready to take the risk, वो अपॉर्चुनिटी तो देता है आपको, but you need to take the risk. पहला शमूएल उसका 17 बाब, जल्दी से इन बातों को आपके साथ बांटूंगा, but obedience is very important. रिस्क टेकर बनिए। दाऊद और जाति जूलियत की कहानी, पहला शमूएल 17 बाब, नौजवान लड़का, कोई हथियार नहीं उसके पास, वो जब वहां पर जाता है तो देखता है कि जो जाति जूलियत है वो आता है और बेइज्जती करके चला जाता है, ललकार है खुदा की फौजों को, और दाऊद कहता है कि तू नाम मख्तूम फिलिस्ती होता कौन है कि तू खुदा के फौजों की फजीलत कर, जियत करता है तो उनकी बेइज्जती कर रहा है। There is a zeal of God in his heart, and he stood in front of the Goliath. वो फौजें जो हथियार लेके खड़े थे, nobody bothered to encounter that. He took that risk. उसने कहा कि God has given me opportunity. आज मैं तेरा सर कलम कर दूंगा, आज तुझे मार गिराऊंगा। वो कहता है मैं तेरा गोश्त कौवों को डालूंगा, और वो 5 चिकने पत्थर लेकर जाता है और पहले पत्थर से वो जो हैकल शख्स को मार कराता है। Take the risk. Don't be afraid. Don't rely upon the human instruments, weapons. उसको आज ये जरा बख्तर पहन ले, ये तलवार ले ले, ओ जो हैकल शख्स है तुझे मार गिराएगा। कहता नो, आई डोंट केयर, आई विल गो, आई विल डील विद हिम। जब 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 खुदावन आपको बुलाता है, खुदावन की आवाज को सुने। डोंट लिसन द वॉइसेस ऑफ द गॉड पीपल, सॉरी। अगर आप लोगों की आवाजों पे ध्यान देंगे ना, फिर आप कोई काम नहीं कर सकते। पीपल ऑलवेज डिस्करेज यू, नहीं ये नहीं मुमकिन ही नहीं है, और कहाँ जी ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा जी, वसाइल ही नहीं है जी। वी शुड ओबे गॉड विलिंगली। खुदा की बात को आराधे के साथ, मजबूती के साथ आप उसको कबूल कीजिए। अजीजों, हम खुदा से मोहब्बत के दावे तो करते हैं, ओ आई लव गॉड, हाँ जी, जुबानी कलामी, लेकिन जहां पर सेक्रीफाइस की बात आती है, जहां पर रिस्क लेने की बात आती है, जहां पर खतरात मोल लेने की बात आती है, जहां पर रुपया पैसा देने की बात आती है, वहां पर हम घबरा जाते हैं। नहीं नहीं नहीं, ये नहीं, मेरा तो काम ही नहीं है। मत्ती की इंजील में उसके 22 बाब पर उसकी 36 से 40 आयत में एक शरह का आलम आया और उसने एक सवाल किया खुदावन से। देखिए खुदावन का पाक कलाम मुकद्दस मत्ती का इंजील, इस बात के साथ मैं खत्म करूंगा, इस बात को कल हम कुछ बातें और सीखेंगे खुदावन के पाक कलाम में से। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान उसका 22 बाब पर उसकी पाक कलाम की इन आयात को देखिए। 36 आयत, आए उस्ताद तरीक में कौन सा हुक्म बड़ा है? एक शरह का आलम था, ही वाज अ वेरी नॉलेजेबल पर्सन। लिखा है कि और उनमें से एक आलम शरह ने आजमाने के लिए उससे पूछा, आए उस्ताद तरीक में कौन सा हुक्म बड़ा है? उसने उससे कहा, खुदावन अपने खुदा से अपनी सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म ये है, और दूसरा इसकी मान यह है कि अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रखें। दो तमाम सूरत अंबिया के सहीफों का मदार है। सुपरफिशियली जुबानी कलामी प्यार करना, पता नहीं हम कौन सी मोहब्बत करते हैं। जेन्युइन सेल्फ गिविंग सैक्रिफिशियल लव इज सीकिंग। खुदावन ने गिला किया इन द बुक ऑफ रेवलेशन। क्या गिला है? देखिए, हम जो कहते हैं कि हम खुदावन से बड़ी मोहब्बत करते हैं, खुदावन कहता है मुकाशफा उसका 2 बाब और उसकी 3 आयत, और तू सब्र करता है मेरे नाम के खातिर मुसीबत उठाते था, थका नहीं, मगर मुझको तुझसे शिकायत है कि तूने अपनी पहली से मोहब्बत छोड़ दी। मुझे तुझसे शिकायत है, यू हैव लॉस्ट द फर्स्ट लव व्हेन देयर वाज अ पैशन, यू आर सो एनर्जेटिक, ओ मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा।
وہ لوگ جو کہ نئے نئے مسیح ہوتے ہیں نا، بڑا ان کے اندر شوق ہوتا ہے ایونجلزم کا، منادی کا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں بھائی صاحب ہمارا یہ کام ہو جائے تو پھر ہم خدا کی خدمت کریں گے. دیکھو بھائی صاحب دعا کریں مجھے گاڑی مل جائے، پھر بھائی صاحب میں ہر اتوار چرچ آیا کروں گا. دعا کریں جی میرا امیگریشن کا کام بس ہو جائے بھائی صاحب، پھر میں آپ کے ساتھ ہی بس. دعا کریں کہ میرا جاب لگ جائے، پھر میں بڑی مدد کروں گا. خداوند ہمارے دلوں سے واقف ہے، ہمارے خیالات سے واقف. یہ امت ہونٹوں سے تو میری ستائش کرتی ہے لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں. یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں. اگر اوبیڈینس نہیں ہے، تابع فرمانی نہیں ہے، ہول ہارٹڈلی، پورے دل سے، یہاں پہ لکھا ہے کہ اپنے پورے دل سے، اپنی پوری جان سے، اپنی پوری طاقت سے، نٹ پارشلی، نٹ سپرفیشلی، ہول ہارٹڈلی، پورے دل سے، فریلی، ولنگلی، ڈر اور خوف سے نہیں. یہ لوگ سزا کے خوف سے، وہ خدا ہم سزا ہی نہ دے دے، ہے نا. تابع فرمانی جو ہے وہ خوف سے نہیں، سزا کے ڈر سے نہیں، لالچ سے نہیں کہ اچھا میں یہ کر دوں گا تو مجھے کیا ملے گا. بہت سارے لوگ وہ آتے ہیں جی اچھا جی بھائی صاحب اگر ہم جو ہے وہ پادری بن جائیں گے تو تنخواہ کتنی ہوگی، ہمیں بھی ایسا گھر مل جائے گا، ہمیں بھی یہ فیسلٹی ملیں گی. نٹ ود دا گریڈ، نٹ ود دا پرسنل انٹرسٹ، خوف سے نہیں، ریوارڈ کی خاطر نہیں، لالچ کے لیے نہیں، تابع فرمانی سے، محبت سے اس کی خدمت کریں. یسوع نے ایسی محبت کی، سیکریفیشل لو، اپنی جان دے دی. اس سے زیادہ یوحنا کے 15 باب میں ہم دیکھتے اس سے زیادہ اور کوئی محبت اپنے دوست سے کیا کرے گا کہ اپنی جان اس کے لیے دے دے. اس کو کسی نے مجبور نہیں کیا. کہتے جان مجھے لینے کا بھی اختیار اور دینے کا بھی. اس نے پیترس سے کہا تیرے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، میرے پاس اختیار ہے، میں اپنی جان لے بھی سکتا ہوں اور دے بھی سکتا ہوں. تیرے پاس کوئی اختیار نہیں. عزیزو، try to find out the purpose in your life with obedience، تابع فرمانی سے. خدا ان کی آواز کو سنیں. We'll continue this study and we'll learn from Christ how he became obedient. باپ کی تابع فرمانی اس نے کیسے کی. یوحنا کا انجیل میں 17 باب میں خدا نے کہا اپنی اس دعا میں کہ اے باپ جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا تو اس کو میں نے کر دیا. اور صلیب پر سے کہا تمام ہوا. گتسمنی میں خدا یسوع مسیح متی کی انجیل میں اس کے 26 باب میں verse 39، اے باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. اگر ہو سکے تو یہ پیالہ ٹل جائے، یہ مشکل ہے، اٹس پینفل ایکسپیرینس، آئی ایم گوئنگ ٹو ڈائی آن دا کراس، لیکن پھر بھی اے باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. اینڈ یو کین سی the result of that obedience. وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے تاکہ ہر ایک گھٹنا اس کے آگے ٹکے، آسمانیوں کا، ازمینیوں کا، ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، اور ہر ایک زبان یہ اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے. If you will be obedient to him, if you will take that opportunity, God will bless you. خداوند آپ کو برکت دے گا. کل ہم اس بارے میں سیکھیں گے کہ جب ہم خداوند کی نافرمانی کرتے ہیں، اس کی آواز کو نہیں سنتے، when we are not taking the opportunities but which he wanted to give us، تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. we'll continue this study. آئیے ہم دعا کریں اور خداوند کی برکت چاہیں. خداوند آ خدا تیرا شکر، تیری تعریف، تیری ستائش ہو کہ پھر خداوند تو ہمیشہ وفادار خدا ہے. ہم بے وفا ہو بھی جائیں تو بے وفا نہیں ہوتا کیونکہ تو خود اپنا انکار نہیں کرتا. خداوند درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں تابع فرمانی کی روح دے. جب بھی تمہیں بلائے، جب بھی تم پکارے خداوند، ہم بلا کسی لالچ کے، خداوند بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی ذاتی طمع کے تیرے پاس آئیں، کیونکہ خداوند تو برکات دینا چاہتا ہے. خداوند جو بھی کام تو ہم سے لینا چاہتا ہے خداوند تو اس کے لیے ہمیں تیاری کی روح دے.
ہر طرح کے غرور سے، تکبر سے، سخت دلی سے، گھمنڈ سے بچا، اپنے لوگوں کو برکت دے۔ اس وقت دعا کرتے ہیں مڈل ایسٹ کے تمام حالات کے لیے، یوکرائن کے لیے، دیگر ممالک کے لیے، اور ان بہن بھائیوں کے لیے جو تیرے نام سے دکھ سہ رہے ہیں، جنہوں نے تیری تابع فرمانی کی، تیری آواز کو سنا، تیری وہ بھیڑیں جو اس وقت اے خداوند قید میں ہیں، وہ لوگ جو کہ ستائے جا رہے ہیں، وہ جو کہ غربت کا، برے حالات کا شکار ہیں، اور انہیں تیرا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ پھر یسوع جی، ہم اباروں کے ان تمام ہندو کانورٹس کے لیے، ان غریب لوگوں کے لیے، اور ان لوگوں کے لیے جو تیرے کلام کے بھوکے اور پیاسے ہیں، ٹرائبل ایریاز میں ہیں، ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خدا میں سارے مشن ٹرپ کے لیے، اس سارے کام کے لیے، اس کے لیے خدا تو مجھے، میرے دوستوں کو، ساتھیوں کو تیار کر رہے ہیں۔ خدا ہم دعا کرتے ہیں کہ تمام راستوں کو ہموار کرنا، تو ہمارے آگے آگے چلے، خدا تو مدد کرنا۔ پھر یسوع جی، میں ان لوگوں کے لیے، بہنوں بھائیوں کے لیے، بچوں کے لیے، عزیزوں کے لیے جو کہ اس پروگرام کا حصہ ہیں، اس بات میں شامل ہیں، تیری برکت چاہتا ہوں۔ قوت دے، طاقت دے، ہمت دے، صحت دے، سب ضرورتوں کو پورا کر، ہر ایک کو خدا توفیق دے، کیونکہ دن برے ہیں۔ خدا اس وقت کو غنیمت جانے، میرے پیر خدا تیری خدمت کریں، تمام طرح کے خوف سے، افسردگی سے، ڈپریشن سے، ذہنی کھچاؤ سے باہر نکال، بڑی برکت دے۔ ہم اپنے تمام دوستوں کے لیے، عزیزوں کے لیے، گھرانوں کے لیے، بچوں کے لیے، ٹیچرز کے لیے، نرسز کے لیے، ڈاکٹرز کے لیے، تمام اس ملک کے لیے، پرائم منسٹر کے لیے، کیبنٹ ممبرز کے لیے، اپنے بادشاہ کے لیے، اور دیگر سب لوگوں کے لیے جو کہیں بھی ہیں اس وقت ہے خداوند، ان سب کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ جہاں کہیں تیرے لوگ رہتے ہیں خداوند ان کے ساتھ ہو، بڑی برکت دے۔ انڈیا اور پاکستان کی کلیسیاؤں کو تیرے ضرور یاد کرتے ہیں، تمام سیاسی اور مذہبی رہنماؤں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خدا میں دعا کرتا ہوں بھائی اینڈریو انجیلی کے لیے، جو کہ سارے مشن کے کام میں خدا ان ساتھ ہیں، اس کام کو ڈیزائن کر رہے ہیں، اس ٹرپ کو ڈیزائن کر رہے ہیں، اور وہ جو تمام دوست اس خدمت میں شامل ہیں، خدا تم کو بڑی برکت دینا، ہم سب کے ساتھ ہونا۔ یسوع کے قادر نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہی، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز روٹی آج بخش دے، جیسے اپنے قصورواروں کو معاف کرتے تو میں سے معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیری ہے، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ، اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ اور جی ہاں، ابھی کوریا سے ہمارے ساتھ آفس ڈیوڈ وہ ہمارے ساتھ ہیں، اور میں گلیلی چرچ کے لیے اور حاجی جاوید صاحب کے لیے بہت خدا کا شکر کرتا ہوں کہ جب میں کوریا گیا تو بہت انہوں نے پیار کیا، ان کے گھرانے کے لیے ہم خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ شمن فتح ہمارے ساتھ ہے، خداوند آپ کو بیٹا برکت دے، خداوند آپ کے گھرانے کے ساتھ ہو، اور ضرور اپنی دعاؤں میں بھی ہمیں یاد رکھیے۔ وقت بڑا ہو گیا ہے، میں معافی چاہتا ہوں، تھوڑا سا وقت زیادہ ہو گیا، لیکن میں چاہتا کہ سبجیکٹ کو کنکلوڈ کروں، تو کل بھی ضرور ہمیں جوائن کیجیے گا۔ ہم اوبیڈینس اور ڈس اوبیڈینس کے جو رزلٹ ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے، ول کنٹینیو دی سبجیکٹ، اور فرائیڈے کو تاکہ گلبرٹ صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، بہت خوبصورت کلام لے کر آ رہے ہیں۔ گیٹ ریڈی فار آل دیز سیشنز۔ تو اپنا اور اپنے ساتھیوں کا، اپنے خاندانوں کا، اپنے دوستوں کا خیال رکھیے۔ گاڈ بلیس یو، بائے۔